मोहतरम सामीन, सूरत अहज़ाब से आयत नंबर 28 से 33 तक मैं कुछ मारूज़ात आपके सामने पेश करूँगा जो जनाब रसूल अलैहिस्सलाम ख़ातमुल अंबिया के अज़वाज मुतहरात से कुरान कुछ बातें कर रहा है। फरमाया कि या अय्युहन नबी कुल्ल अज़वाजिक, ए नबी कह अपने घर वालियों को, इन कुंतुन्ना तुरिदनल हयात दुनिया व ज़ीनतहा, अगर तुम इरादा करती हो, चाहती हो दुनिया के ज़ैब व ज़ीनत को, फ़तालैन उम्मत्तिउकुन्ना व उसर्रिहुकुन्ना सराहन जमीला, आए तुम्हें सामान देते हैं, तुम्हें जो मतलूब ज़ैब व ज़ीनत के चीज़ें हैं देते हैं वो सब कुछ। फिर नबी के पास रहने के लिए ज़रूरी है कि इन कुंतुन्ना तुरिदनल्लाह व रसूलहु वद्दारल आखिरत फ़इन्नल्लाह अअद्द लिल मुहसिनात मिनकुन्ना अजरन अज़ीमा। नबी के पास उसके हाल के मुताबिक रहना होगा, उसकी माली के इस्तिताअत के मुताबिक रहना होगा और वो उसमें नज़रिया हो कि हमें आखिरत को संवारना है, आखिरत की ज़ैब व ज़ीनत के लिए सब काम करना है। और जो तुम में से आखिरत के लिए जज्बा रखती हैं, फिर फ़अन्ना फ़इन्नल्लाह अअद्द लिल मुहसिनात मिनकुन्ना अजरन अज़ीमा, फिर तुम्हारे लिए अल्लाह ने तैयार किया है अजर अज़ीम, जो बेहतर ahsan अंदाज से अपनी ड्यूटियाँ देंगी। नबी के घर वाले सब ओहदेदार थीं, सब जज थीं, वो कोर्ट चलाती थी, वो फ़ैसले करती थी। ये उनके साथ खिताब गोया ब्यूरोक्रेसी के लेडीज़ मेंबरों के साथ खिताब है ये अल्लाह की जानिब से। या निसा नबी, ए नबी के घर वालियों, मैं यात मिनकुन्न बिफ़ाहिशतिन मुबय्यनतिन युज़ाफ़ लहल अज़ाब ज़ैफ़ैन, तुम में से कोई अगर नबी के घर वालियों में से कोई भी अगर फ़ाहिशी की कोई बात करेगी, लाएगी, युज़ाफ़ लहल अज़ाब ज़ैफ़ैन, उसको दुगना अज़ाब दिया जाएगा, उसको दुगनी सज़ा दी जाएगी। आम औरत के लिए जो सज़ा है उससे डबल सज़ा नबी के बीवियों को दी जाएगी। वकान ज़ालिका अलल्लाह यसीरा, अल्लाह के लिए कोई बड़ा मसला नहीं, अल्लाह ऐसे कर सकता है, अल्लाह को किसी की परवाह नहीं है। वमन यक़नुत मिनकुन्न लिल्लाहि व रसूलिही व यामल सालिहन नुतिहा अजरहा मर्रतैन, और जो तुम में से फर्मा बरदार है अल्लाह की, अल्लाह के रसूल की, और आमाल वो अच्छे करती है, तो नुतिहा अजरहा मर्रतैन, तो उसका अजर, उसका सवाब, उसके यानी उजरत नेककारी की वो भी डबल कर देंगे, सज़ा भी डबल तो इनाम भी डबल होगा। व आतदना लहा रिज़्क़न करीमा, और हमने तैयार किया है उनके लिए इज़्ज़त वाली रोटी, इज़्ज़त वाली रोज़ी। तुम्हें इज़्ज़त वाली रोज़ी का ख्याल करना चाहिए। रोज़ी खसीस बनाकर किसी को दी जाए वो अच्छी नहीं है, इज़्ज़त के साथ दी जाए उसका तुम उसकी जुस्तजू करो। उसके सिवा और चीज़ यानी दुनिया को अगर झूठ से, मक्कारी से, दगाबाजी से, चालाकी से कोई हासिल करता है वो रोज़ी करीम नहीं है, वो इज़्ज़त वाली रोटी नहीं है, वो ज़िल्लत वाली रोटी है। या निसा नबी, ए नबी के घर वालियों, लस्तुन्ना कअहदिम मिनन निसा, तुम आम औरतों जैसी नहीं हो, तुम्हारी एक अहम हैसियत है। नबी के घर आने से तुम्हें जो अदालती यानी मनसब और कुर्सी मिली हुई है, इन इत्तक़ैतुन्ना फ़ला तख़ज़अना बिलक़ौल, डरें और अल्लाह के तक़वा में रहें।
فلا تخزن بالقول، اپنے گفتگو میں ایسی لچک نہ رکھیں جو فیطمع الذی فی قلبہ مرض، آپ کا مخاطب اپنے دل میں آپ کے بارے میں برے خیالات رکھے آپ کے گفتگو کی لچک سے. ایسی گفتگو بھی یعنی نہ کریں جو دوسرے کو بدگمانی کا موقع ملے. وَقُلْنَ قَوْلًا مَعْرُوفًا، بات کرو وہ جو قانون کے مطابق ہو. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرُّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ. یہاں میں ایک بات کروں گا، حکم مانا ہے کہ جڑی رہیں فی بیوتکن. بیوت جمع بیت کا، بیت گھر کے لیے کہا جاتا ہے، بیت کی معنی گھر کے لیے ہے، لیکن یہاں قرآن بتاتا ہے کہ بیوتکن معنی اپنے کورٹوں میں، اپنی عدالتوں میں. آپ منصب عدالت پر ہیں، اس لیے اس عدالتی منصب میں ڈیوٹی میں جڑی رہیں. ولا تبرجن تبرج الجاہلیت، ڈیوٹی کے وقت جاہلیت کے یعنی زیب و زینت کو بھی اختیار نہ کریں، کیونکہ اوپر آیا نا فیطمع الذی فی قلبہ مرض. وہ لالچ کرے گا جو مریض ہوگا ذہنی، تو وہ کہے گا کہ شاید یہ لچک سے مجھے کچھ دعوت دے رہی یا کہ بدگمانی بھی کر سکتا ہے. تو میں نے عرض کیا کہ یہاں بیوتکن کی معنی گھر نہیں ہے، یہاں کورٹ ہے. اس کے دو ثبوت ہیں. ولا تبرجن تبرج الجاہلیت، زیب و زینت جاہلیت والا نہ کرو. گھر میں کون کرتا ہے؟ گھر میں سادے کپڑے سادے حال میں ہوتا ہے. اس زیب و زینت سے روکا ہے کہ یہ کورٹ میں آئی ہے، کرسی پہ بیٹھی ہے، اس لیے وہاں بھی سادگی اختیار کرو. یہ دلیل ہے اس بات کی کہ بیوتکن کی معنی آفس ہے، کورٹ ہے اور اجتماعی مرکز ہے گورنمنٹ کا. وَأَقِمْنَ الصَّلَاةَ، دوسرا دلیل اس کا کہ کرن فی بیوتکن، کورٹوں میں یعنی فل ڈیوٹی دیا کرو. یہ کورٹوں والی معنی کا یہ اس جملے سے بھی ثبوت ملتا ہے. وَأَقِمْنَ الصَّلَاةَ وَآتِينَ الزَّكَاةَ، آپ وہاں کورٹ میں بیٹھ کے ڈیوٹی قائم کریں، جس کی معنی عام طور پر نماز کی جاتی ہے. نماز اقیم الصلاۃ کی معنی نماز کی جاتی ہے. تو آپ جائیں سورۃ حج کی 41 نمبر آیت کھول کے پڑھیں کہ الذین ان مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ وآتوا الزکوٰۃ وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر وللہ عاقبۃ الامور. جن کو ہم نے پاور دیا ہے، دھرتی پہ زمین پہ حکومت دی ہے، اقتدار دیا ہے، ان کی ذمہ داری یہ ہے الذین ان مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ، صلاۃ کو قائم کریں، آتوا الزکوٰۃ، سامان پرورش لوگوں کو دے دیں. تو وہ حکمرانوں کا مسئلہ ہے. یہ بھی نبی کی عورتیں حکمران ہیں، ان کو بھی کہا گیا ہے کہ کورٹوں میں جاتی ہو تو وہاں اقیمنا الصلاۃ، ڈیوٹی ایسی قائم کریں جو آتینا زکوٰۃ. یہاں عورت نبی کے بیویوں کو کہا جاتا ہے آتینا زکوٰۃ، خلق خدا کو، مخلوق کو زکوٰۃ دیں، معنی سامان پرورش دیں. تو سامان پرورش بہت بڑی بجٹ اس پر خرچ ہوتی ہے، لاکھوں کروڑوں کی بجٹ خرچ ہوتی ہے. تو نبی کے بیویوں کو کہا جاتا ہے آتینا زکوٰۃ، معنی ان کے قلم سے کئی لوگوں کے لیے بجٹ خرچ کی پاس ہو جاتی تھی. اس لیے خدا نے ان کو یہ حکم دیا ہے کہ تم عورتیں، نبی کی گھر والے جب آؤ اپنے آفس میں تو سادگی والی ڈریس میں آؤ اور وہاں ڈیوٹی قائم کرو جس سے لوگوں کو پرورش ملے. وَأَطِعْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اس کی اللہ کی اطاعت کریں اور رسول کی. اللہ کی اطاعت اور رسول کی اطاعت کی معنی ہے قرآن کے موافق چلیں. قرآن اللہ کا ہے، قرآن رسول لے آیا ہے، اس کے مطابق فیصلے کریں. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت، اے نبی کے گھر والیو، اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ کی چاہت ہے، اللہ کا ارادہ ہے کہ تم سے گندگی کو ہٹائے. لوگ موقع کے تلاش میں ہیں کہ تمہارے خلاف شکایتیں کریں، موقع کے تلاش میں ہیں بخاری کی طرح کہ جھوٹ مارے کہ نبی کے گھر والی کو لڑائی کے اندر جو ہے تہمت لگائی گئی تھی. وہ نبی کے گھر والی تھی. ادھر حدیث میں کہتے ہیں کہ
जंग पे जाते थे, ग़ज़वात में औरतें नहीं होती थी, फिर हम कहते थे नबी को कि खसी हो जाए क्या। फिर जब नबी के ऊपर तबरा करने आते हैं तो कहते हैं नबी घरवाली ले गया, सारा लश्कर चला गया और वो अकेली रह गई। फिर फलां आदमी को नबी ने ड्यूटी लगाई थी तो हम चले जाएं तो पीछे सामान की तलाशी करना कि कोई रह न गया हो, उसने देखा कि आयशा सोई पड़ी है। ये कैसी बकवास जैसी हदीसें बनाई हैं कि उसके ऊपर फिर तहमत लग गई और वो बड़ा लंबा चौड़ा किस्सा है। आयशा नाम की कोई बीवी है ही नहीं नबी के बीवियों में से। नबी की बीवियों का कुरान ने क्लियर 5 अदद बीवियों का जिक्र कर दिया है। सो उस पर भी कभी मैंने बात की भी है, शायद करेंगे भी। तो ये झूठी हदीसें बना के इन्होंने नबी के अज़वाज मुतहरात पर ताने दिए। वो कुरान कह रहा है कि इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्स अहलल बैत। ऐ नबी के घर वालियों, अल्लाह चाहता है कि तुमसे गंदगी को हटाए जो दुश्मन के दिलों में है, व युतहिरकुम तत्हीरा, तुम्हें पाक करे, पाक करने का जो हक़ है उस तरह। तो अल्लाह ताला नबी के बीवियों के लिए भी कह रहा है कि मैं चाहता हूँ कि मैं तुम्हें किरदार में भी पाक रखूँ। अब आपके यानी ये तालीम जो आयत 28 से जो शुरू हुई है, आयत 33 तक, ये सारे नबियों के घर वालों को अल्लाह की तालीम है, तरबियत है, उनको सिखा रहा है, बता रहा है कि तुम्हारे ऊपर सारी दुनिया की नज़रें हैं, इसलिए तुम बाकिरदार होकर के अपनी ड्यूटी सही सर अंजाम दो।